वही पानी कुएं में आ गया तो क्या कहा? कुआं, ठीक है ना। वो पानी समुद्र में चला गया तो है पानी, है पानी। पानी के बगैर कुआं नहीं है, पानी के बगैर समुंदर नहीं है, पानी के बगैर बारिश नहीं है, सब जगह है पानी ही। लेकिन जहां जाता रहा, नाम बदलता रहा, हकीकत नहीं बदली, है पानी ही। बरसा तो बारिश, कुएं में गया तो कुआं, दरिया में गया तो दरिया, समुंदर में गया तो समुंदर। नाम बदले लेकिन है पानी, तो होगा पानी ही, लेकिन नाम बदलते जाएंगे, हकीकत नहीं बदलेगी। इसीलिए है इसाले सवाब ही। मैयत के तीसरे दिन कहा तो तीजा, 10वें दिन किया तो 10वां, 20वें दिन किया तो 20वां, उर्स पर किया तो उर्स, चैलुम पे किया तो चैलुम। है इसाले सवाब ही। नाम बदलते चले गए मगर हकीकत नहीं बदली। ये है इसाले सवाब। ये अब बताएं कि ये कहा नाजायज, किसी को सवाब पहुंचाना ये कहा नाजायज, किसी को सवाब इसाल करना ये कहा हराम है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अब आइए अपनी गुफ्तगू को एंड करते हुए समझ में अगर बात आ गई है आपके, हमारे बुजुर्गों ने बहुत किया और अल्लाह को इसाले सवाब की खातिर खाना खिलाने से ज्यादा कोई अमल पसंद नहीं। सबसे बेहतरीन अमल खाना खिलाना। अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम से पूछा गया, अय्युल इस्लाम खैर या रसूल अल्लाह, हुजूर सबसे बेहतरीन इस्लाम क्या है? आका फरमाते नुतइमुत ताम, ईमान लाने के बाद सबसे बेहतरीन अमल है नुतइमुत ताम, खाना खिलाओ। अब खाना खिलाओ, हुजूर ने ये नहीं कहा कि गरीब को खिलाओ कि अमीर को, मुतलकन नुतइमुत ताम। एक शख्स गौसे पाक की बारगाह में आया, कहा हज़रत ये मेरे पास नफली सदका है, मैं गरीबों को ढूंढ रहा हूं, मुस्तहिक को दे दूं। फरमाया कि मुस्तहिक वाजिबा सदके के लिए ढूंढे जाते हैं, जो नफली है गरीबों को भी दे, मालदारों को भी दे, और हकदार को भी दे, और जिसका हक नहीं है उसको भी दे। तो जिस चीज का तू हकदार है अल्लाह तुझे वो भी देगा, और जिसका तू हकदार नहीं है अल्लाह तुझे वो भी अता फरमाएगा। तो ये चीज है। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम के दीवानों, खाना खिलाना कितनी बड़ी नेकी है। अब कुरान क्या कहता है सुनिए, जो जहन्नमी लोग हैं, जहन्नमी जो दोजख में अजाब भुगतेंगे, दोजख में, जहन्नम में जलेंगे, जहन्नम में जलेंगे, तो जन्नती अल्लाह से कहेंगे अल्लाह जो जहन्नम में गए हैं जरा हम उनसे बात करना चाहते हैं, गुफ्तगू करना चाहते हैं। अल्लाह फरमाएगा करो। तो जन्नत और जहन्नम की खिड़कियां खोल दी जाएगी, तो जन्नती जहन्नमियों से पूछेंगे मा सलककुम फी सकर, ए जहन्नमियों तुम जहन्नम में कैसे आ गए? तुम जहन्नम में, ये कुरान की आयत है, मा सलककुम फी सकर, पूछेंगे कैसे तुम जहन्नम में आए? तो जहन्नमी क्या जवाब देंगे पता है? कालू लम नको नुतइमुल मिस्कीन, कि हम गरीबों को खाना नहीं खिलाते। और फिर आगे और भी सिफात है कि गरीबों को खाना नहीं खिलाते थे, नमाज नहीं पढ़ते थे। इसका मतलब यह है कि खाना नहीं खिलाते थे गरीबों को, इसीलिए जहन्नम में आए। कुरान कहता है और अयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुउल यतीम वला यहुद्दु अला तआमिल मिस्कीन। ऐ महबूब, क्या तुमने दीन के झुटलाने वाले को नहीं देखा कि वो अल्लाह अकबर जो दीन को झुटलाने वाला है वो कौन है? वो यतीमों पर रहम करने पर उकसाता नहीं और यतीमों पर रहम नहीं करता, और गरीबों को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता। यानी खुद तो खिलाता है जन्नती और दूसरों को भी तरगीब देता है कि तुम भी खिलाओ। रोकने वाला जहन्नमी है, अल्लाह का कुरान कह रहा है, और उसकी तरगीब देने वाले जन्नती है, अल्लाह का कुरान कह रहा है। अब मुझे बताओ, हम 11वीं के नाम पर अगर उम्मत मुस्लिमा को खाना खिलाए, छठी के नाम पे उम्मत मुस्लिमा को खाना खिलाए, हम क्या अल्लाह अकबर 12वीं के नाम पे उम्मत मुस्लिमा को खाना खिलाए, तो ये हमारे घर की गड़ी हुई बिदअत नहीं है, बल्कि कुरान कहता है कि जिसने दीन को कबूल किया है वो खुद भी खिलाएगा और लोगों को कहेगा कि तुम भी खिलाते रहो।
آپ قرآن نہیں پڑھتے. قرآن ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا یحض علی طعام المسکین. وہ دعوت نہیں دیتا, وہ ابھارتا نہیں غریبوں کو کھانا کھلانے کے لیے, وہ دین کو جھٹلانے والا ہے. بھائیو کب تک صرف کھاتے ہی رہو گے؟ کبھی کھلانے کی بھی تو بات کرو, کبھی کھلانے کی بھی تو ترغیب دو. اسی لیے اہل سنت و جماعت اولیاء اللہ سے وابستہ لوگ ہیں. ہمارے بزرگوں نے لنگر کھلائے, بابا فرید کا لنگر چلتا رہا, غریب نواز کی خانقاہ سے لنگر چلتا رہا, غوث العظم دستگیر کے یہاں تو اب بھی جاری ہے, غریب نواز کے یہاں بھی اب بھی جاری ہے. یعنی کھلاتے رہو اور فلاح پاتے رہو, کھلاتے رہو اور فلاح پاتے رہو. کیوں؟ میرے آقا فرماتے ہیں اگر تم نے کسی مسلمان کو ایک لقمہ کھلایا تو تمہارے اور جہنم کے درمیان 70,000 سال کا فاصلہ پیدا کر دیا جاتا ہے. اور ایک روایت میں 70 سال کا فاصلہ پیدا کر دیا جاتا ہے. جب ایک لقمہ کھلانے کی برکت یہ ہے تو پیٹ بھر کھلانے کی برکت کیا؟ تو اب آپ کہیں گے کہ روز کھلانا چاہیے. بالکل کھلانا چاہیے, لیکن اتنی مصروفیت کا دور ہے کہ بچوں کو ساتھ میں لے کے ہم نہیں کھا پاتے, تو روزانہ کس کو کھلا پائیں گے؟ بہت مصروف انسان, بہت بیزی ہو گیا ہے. تو ہمارے بزرگوں نے بتا دیا بھیا روز روز نہیں کھلا پائے گا تو چل 11ویں کے بہانے کھلا, غریب نواز کی چھٹی کے بہانے کھلا, مخدوم سمنا کی 28ویں کے بہانے کھلا, امام اہل سنت کی 25ویں کے بہانے کھلا, صابر پاک کی 13ویں کے بہانے کھلا. بس بہانہ چاہیے نیکی کا, تو یہ ہے ایصال ثواب اور اس کی برکت. ایک حدیث پڑھوں, شرح الصدور کے اندر یہ حدیث موجود ہے. شرح الصدور میں حدیث کیا موجود ہے؟ ایصال ثواب کی برکت حدیث ہے. آقا فرماتے میری امت امت مرحومہ ہے. آقا ارشاد فرماتے میری امت امت مرحومہ. مرحوم کس کو کہتے ہیں؟ ہماری اصطلاح میں مرحوم مردے کو کہتے ہیں, لیکن مرحوم کا مطلب مردہ نہیں ہوتا, بلکہ مرحوم کا مطلب ہوتا ہے جس پہ رحم کیا گیا, جو قابل رحم ہو. آقا فرماتے میری امت امت مرحومہ ہے. آقا فرماتے جب میری امت قبر میں جائے گی تو وہ گنہگار ہوگی, اور جب وہ قبر سے نکلے گی تو وہ مغفرت یافتہ ہو کر, یعنی گناہوں سے پاک و صاف ہو کر کے نکلے گی. صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ, مرنے والا تو توبہ نہیں کر سکتا, استغفار نہیں کر سکتا, نیکی نہیں کر سکتا, قبر میں گیا تو گنہگار, اور قبر سے نکلا تو نیک بن کر کیسے نکلا, مغفرت یافتہ بن کر کیسے نکلا؟ آقا فرماتے ہیں مومنوں کے استغفار کی برکت سے, کہ مومنین نے ان کے لیے استغفار کیا, اس کی برکت سے اللہ نے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیا. یہ ہے جو ہے وہ ایصال ثواب کی شرعی حیثیت, جو قرآن میں بھی اور حدیث میں بھی. نام بدلتے ہیں, نام کے چکر میں انسان پریشان ہو جاتا ہے.